अबू बकर बिन इब्बी शीबा, नीज मोहम्मद बिन मुसन और इब्न बिशार ने कहा, हमसे मोहम्मद बिन जफर गंदर ने शोबा से हदीस बयान की, उन्होंने मंसूर से, उन्होंने रबी बन हुरिश से रवायत की कि उन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना, जब वो खुतबा दे रहे थे, कहा, रसूल अल्लाह ने फरमाया, मुझ पर झूठ न बोलो, बिलाशुबा जिसने मुझ पर झूठ बोला वो जहन्नम में दाखिल होगा। आमिर बिन अब्दे से रवायत है, कहा, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, बिलाशुबा शैतान किसी आदमी की शक्ल इख्तियार करता है, फिर लोगों के पास आता है और उन्हें झूठ पर मबनी कोई हदीस सुनाता है, फिर वो बखर जाते हैं। इनमें से कोई आदमी कहता है, मैंने एक आदमी से हदीस सुनी है, मैं इसका चेहरा तो पहचानता हूँ पर इसका नाम नहीं जानता। वो हदीस सुना रहा था। सही मुस्लिम। अफान बिन मुस्लिम ने कहा, हमाम ने हमसे बयान किया, कहा, अबू दीविद हमारे यहाँ आया और ये कहना शुरू कर दिया, हमें बुराक रजी अल्लाह अन्हु ने हदीस सुनाई और हमें ज़ैद बिन अरकम रजी अल्लाह अन्हु ने हदीस बयान की। हमने ये बात कतादा को बताई, उन्होंने कहा, उसने झूठ बोला, उसने उनसे नहीं सुना, वो तो एक मंगता था। इंसानों की बेखकनी करने वाले ताउन के दौरान में लोगों के सामने हाथ फैलाता फिरता था। सही मुस्लिम। रसूल अल्लाह ने मुनाफिक के बारे में बताया कि, सुनिए, नाफे बिन मालिक बिन इब्बी आमिर ने अपने वालिद से, उन्होंने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रवायत की कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, मुनाफिक की 3 अलामतें हैं, जब बात करे तो झूठ बोले, जब वदा करे तो इसकी खिलाफ वर्जी करे, और जब उसे किसी चीज का अमीन बनाया जाए तो इसमें खियानत करे। हमारे प्यारे नबी ने यानी बेचने के बारे में क्या इरशाद फरमाया, सुनते जाए। अबू खलील ने अब्दुल्ला बिन हारिस से, उन्होंने हजरत हकीम बिन हजाम रजी अल्लाह अन्हु से और उन्होंने नबी से रवायत की, अपने फरमाया, बे करने वाले दोनों फरीकों को इख्तियार है जब तक जुदा ना हो। अगर वो दोनों सच बोलें और हकीकत को वाजे करें तो उनकी बे में बरकत डाली जाती है, और अगर वो झूठ बोलें और ऐब वगैरह छुपाएं तो उनकी बे से बरकत मिटा दी जाती है। सही मुस्लिम। काहिन, किस्मत बताने वाले के बारे में अपने क्या इरशाद फरमाया, सुनते जाए। मुअम्मर ने ज़हरी से, उन्होंने यहिया बिन उर्वा बिन ज़ुबैर से, उन्होंने अपने वालिद से, उन्होंने हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रवायत की, कहा, मैंने अर्ज की, अल्लाह के रसूल, काहिन किसी चीज के बारे में जो हमें बताया करते थे, उनमें से कुछ हम दुरुस्त पाते थे। अपने फरमाया, वो सच्ची बात होती है जिसे कोई जिन उचक लेता है और वो इसको अपने दोस्त काहिन के कान में फूंक देता है और इस एक सच में 100 झूठ मिला देता है। मज़लिम 5816 किताब सलामती और सेहत का बयान। माक़िल इब्न उबैदुल्लाह ने ज़हरी से रवायत की, कहा, मुझे यही बिन उर्वा ने बताया कि उन्होंने उर्वा से सुना, वो कह रहे थे कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, लोगों ने रसूल अल्लाह से काहिनों के मुताल्लिक़ सवाल किया तो रसूल अल्लाह ने फरमाया, वो कुछ नहीं है। सहाबा ने अर्ज की, अल्लाह के रसूल, वो लोग बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ बताते हैं जो सच निकलती है। रसूल अल्लाह ने फरमाया, वो जिनों की बात होती है, एक जिन उसे आसमान के नीचे से अचक लेता था, फिर वो उसे अपने दोस्त काहन के कान में मर्गी की कुटकट की तरह कटकटाता रहता है, और वे इस एक बात में 100 से ज्यादा झूठ मिला देता है। साही मुस्लिम 22 सीबिरी। किताब सलामती और सेहत का बयान। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह उन्हा से रवायत है, कहा, मोहम्मद ने फरमाया, क्या मैं तुमको यह ना बताऊं कि बदतरीन हराम किया है, ये चगली है जो लोगों की जबान पर रवां हो जाती है। और मोहम्मद ने फरमाया, इंसान सच बोलता रहता है, यहां तक कि अल्लाह ताली के यहाँ वो सदीक लिख दिया जाता है, और झूठ बोलता रहता है, हत्ती कि उसको कुजाब लिख दिया जाता है। सही मुस्लिम 636। किताब हसन सलूकसला रहमी और अदब। अबू खिस्मा ने समाक से रवायत की, उन्होंने कहा, हजरत जाबिर बिन समरा रजी अल्लाह उन्हा ने मुझे खबर दी कि रसूल अल्लाह खड़े होकर खतबा देते थे, फिर बैठ जाते, फिर खड़े होते और खड़े होकर खतबा देते।
اس لیے جس نے تمہیں یہ بتایا کہ آپ بیٹھ کر خطبہ دیتے تھے اس نے جھوٹ بولا۔ اللہ کی قسم، میں نے آپ کے ساتھ 2000 سے زائد نمازیں پڑھی ہیں، جن میں بہت سے جمعے بھی آئے، اور آپ نے تمام خطبے کھڑے ہو کر دیے۔ صحیح مسلم 996۔ کتاب جمعہ کے احکام و مسائل۔ سفیان نے ابو اسحاق سے، انہوں نے عبداللہ بن یزید سے، اور انہوں نے حضرت براق رضی اللہ عنہ سے حدیث بیان کی، اور وہ جھوٹ بولنے والے نہ تھے۔ انہوں نے کہا، رسول اللہ جب سمیع اللہ لمن حامدہ کہتے تو ہم میں سے کوئی ایک بھی اس وقت تک اپنی پشت نہ جھکاتا جب تک رسول اللہ سجدے میں نہ چلے جاتے، پھر ہم آپ کے بعد سجدے میں جاتے۔ مسلم 1063۔ کتاب نماز کے احکام مسائل۔ عمرہ بنت عبد الرحمن نے خبر دی کہ انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے سنا۔ اس موقع پر ان کے سامنے بیان کیا گیا تھا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں، میت کو زندہ کے رونے کی وجہ سے عذاب دیا جاتا ہے۔ تو عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا، اللہ ابو عبد الرحمن کو معاف فرمائے۔ یقیناً انہوں نے جھوٹ نہیں بولا، لیکن وہ بھول گئے ہیں یا ان سے غلطی ہو گئی ہے۔ امر واقع یہ ہے کہ رسول اللہ ایک یہودی عورت کے جنازے کے پاس سے گزرے جس پر آہو بکا کی جا رہی تھی، تو اپ نے فرمایا، یہ لوگ اس پر رو رہے ہیں اور اس کو اس کی قبر میں عذاب دیا جا رہا ہے۔ مسلم 2156۔ کتاب جنازے کے احکام و مسائل۔ ابن ادریس نے امش سے، انہوں نے ابو رزین سے روایت کی، کہا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہمارے پاس آئے، انہوں نے اپنی پیشانی پر ہاتھ مار کر فرمایا، سنو، کیا تم اس طرح کی باتیں کرتے ہو کہ میں رسول اللہ کی طرف جھوٹ منسوب کرتا ہوں تاکہ تم ہدایت پا جاؤ اور میں خود گمراہ ہو جاؤں؟ سن لو، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے رسول اللہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جب تم میں سے کسی شخص کے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو وہ اس کو ٹھیک کرنے سے پہلے دوسرے جوتے میں نہ چلے۔ مسلم 5497۔ کتاب لباس اور زینت کے احکام۔ ابو معاویہ اور وکی نے کہا، ہمیں امش نے شقیق ابو وائل سے حدیث بیان کی، انہوں نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کی، کہا رسول اللہ نے فرمایا، تم صدق پر قائم رہو، کیونکہ صدق نیکی کے راستے پر چلاتا ہے اور نیکی جنت کے راستے پر چلاتی ہے۔ انسان مسلسل سچ بولتا رہتا ہے اور کوشش سے سچ پر قائم رہتا ہے، حتیٰ کہ وہ اللہ کے ہاں سچا لکھ لیا جاتا ہے۔ اور جھوٹ سے دور رہو، کیونکہ جھوٹ کجروی کے راستے پر چلاتا ہے اور کجروی آگ کی طرف لے جاتی ہے۔ انسان مسلسل جھوٹ بولتا رہتا ہے اور جھوٹ کا قصد کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اسے جھوٹا لکھ لیا جاتا ہے۔ ایک آدمی نبی کے پاس آیا اور پوچھا، مجھے کوئی ایسا کام بتائیے جس پر میں عمل کروں تو وہ مجھے جنت کے قریب اور آگ سے دور کر دے۔ آپ نے فرمایا، کہ تو اللہ کی بندگی کرے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، نماز کی پابندی کرے، زکوٰۃ ادا کرے اور اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرے۔ جب وہ پیٹھ پھیر کر چل دیا تو رسول اللہ نے فرمایا، اگر اس نے ان چیزوں کی پابندی کی جن کا اسے حکم دیا گیا ہے تو جنت میں داخل ہوگا۔ ابن ابی شیبہ کی روایت میں ہے، اگر اس نے اس کی پابندی کی تو جنت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک اعرابی رسول اللہ کے پاس آیا اور کہا، اے اللہ کے رسول، مجھے ایسا عمل بتائیے کہ جب میں اس پر عمل کروں تو جنت میں داخل ہو جاؤں۔ آپ نے فرمایا، تم اللہ کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، نماز قائم کرو جو تم پر لکھ دی گئی ہے، فرض زکوٰۃ ادا کرو اور رمضان کے روزے رکھو۔ وہ کہنے لگا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں نہ کبھی اس پر کسی چیز کا اضافہ کروں گا اور نہ اس میں کمی کروں گا۔ جب وہ واپس جانے لگا تو نبی اکرم نے فرمایا، جسے اس بات سے خوشی ہو کہ وہ ایک جنتی آدمی دیکھے تو وہ اسے دیکھ لے۔